देख रहे हैं न्यूज़ 1 और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। मैं हूं हैदर मुर्तज़ा। बुलेटिन के आगाज में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अहम खबर। रियासत मां जैसी होती है लेकिन वो कहीं नजर नहीं आती। रियासत की तरफ से किसी को अगवा करना इंतहाई संगीन जुर्म है। लापता अफराद की जिम्मेदारी वज़ीर आज़म और काबीना पर आती है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्लाह के रिमार्क्स। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सहाफ़ी मुदस्सर नारो बाजियाबी केस की समाअत। दौरान समाअत जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने शीरी मजारी से सवाल किया कि किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर का कोई अजीज गायब हो जाए तो रियासत का रद्द अमल क्या होगा। शीरी मजारी का इस पर मौकिफ था कि हमने जबरी गुमशुदगियों के मामले पर कानून साजी की है जो जल्द सेनेट में भिजवाई जाएगी। चीफ जस्टिस का कहना था कि वज़ीर आज़म और काबीना के अरकान अवाम की खिदमत के लिए हैं। लापता शख्स की बाजियाबी के लिए रियासत का रद्द अमल गैर मौसर है। जिस दौर में कोई लापता हो उस वक्त के चीफ एग्जीक्यूटिव की जेब से मुआवजा क्यों न लिया जाए। अदालत ने हुकूमत को 13 दिसंबर तक मुदस्सिर नारो के घर वालों को मुतमिन करने का हुक्म भी दे दिया है। तो दूसरी जानिब MQM पाकिस्तान के रहनुमा खालिद मकबूल सदीकी ने कहा है कि सिंध के शहरी इलाकों के साथ नाइंसाफियां हो रही हैं। आज हम विफाक, इदारों, रियासत और अदलिया से सवाल करते हैं, क्या शहरी इलाकों को तबाह करने का कौमी इत्तेफाक राय पाया जाता है? आप नजरिया पाकिस्तान की रूह को भी कुचलना चाहते हैं। PP कभी भी शहरी इलाकों की नुमाइंदा जमात नहीं रही। नया बल्दियाती निज़ाम सिंध पर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। हमारे पास सड़कों पर आने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। कराची, हैदराबाद, सक्खर को मुकम्मल तौर पर मफलूज कर दिया गया। 11 दिसंबर को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई है। एडमिनिस्ट्रेटर इस शहर के बेटे हैं, वो कौम परस्तों के हाथों में न खेलें। मुर्तज़ा वहाब कानून और तारीख में मुजरिम बनने से बचें। कराची, हैदराबाद, मीरपुर, नवाबशाह, सक्खर, इनको मुकम्मल तौर पर मफलूज और मुअत्तल कर दिया गया है और एक मफलूज, टूटा फूटा, माजूर बल्दियाती निज़ाम फिर इन शहरों पर मुसल्लत किया जा रहा है। सिंधु देश के मंसूबे का एक बड़ा मंसूबा नए बल्दियाती निज़ाम के नाम से इस शहर पर और सिंध के शहरी इलाकों पर मुसल्लत किया जाए। सिंध के शहरी इलाकों की पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी कभी भी नुमाइंदा जमात नहीं रही है। आपको आर्टिकल 140A के खिलाफ बनने वाले बल्दियाती निजाम को डिमोलिश करने का आपको क्यों ध्यान में नहीं आया है? वो ऐसा निजाम जो जमहूरियत को, बुनियादी जमहूरियत को और अल्टीमेटली सिंध को डिमोलिश करने का एक इरादा है। हमने भी अपने हिस्से का सब्र कर लिया। आपने हमारे पास इसके अलावा एहतजाज और मज़ाहमत के अलावा कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सेनेटर फैसल सब्जवारी कहते हैं कि सिंध हुकूमत की बदउनवानी की गवाह तो पूरी दुनिया है। बल्दियाती तरमीमी बिल में मशकूक शिक़ें शामिल की गईं। उन्होंने मजीद कहा, आइन में है सूबाई हुकूमतें बल्दियाती इंतखाबात कराएंगी। ये पैसों से हर आने वाला इंतखाब खरीदते हैं। बतौर सियासी जमात अपना फर्ज अदा कर रहे हैं और करते रहेंगे। हुकूमत की बदउनवानी का दुनिया गवाह है। पिछले 13 सालों में 10,000 अरब से कहीं ज्यादा तरक्याती बजट के नाम पर खर्च किया गया है और कराची को छोड़ दीजिए, वजीर आला साबिक सदर के भुट्टो साहब के इलाकों में चले जाएं, अंदाजा हो जाता है कि वो पैसे किन की जेबों में गए। ये उन पैसों से हर आने वाला इंतखाब खरीदते हैं। इसलिए हमारा खदशा ये है कि जो इन्होंने इस तरमीम में इंतहाई मशकूक शिक़ें शामिल की हैं कि पहली बात कि चेयरमैन का, मेयर, डिप्टी मेयर का इंतखाब खुफिया राय शुमारी से होगा और दूसरी बात कि कोई भी गैर मुंतखब आदमी उसको मुंतखब किया जा सकता है मेयर के तौर पर। तो ये अपने पैसे की, अपनी सूबाई हुकूमत के असर रसूख की बुनियाद के ऊपर ये सब करना चाहते हैं, इसलिए हम इसको मुस्तरद करते हैं। और यहाँ आपको खबर दें, कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में कार पर फायरिंग से सिंध बार काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी जाँ बहक हो गए। बार एसोसिएशन ने एहतजाजन अदालती कार्रवाइयों का बायकॉट कर दिया। वाक़े की CCTV फुटेज भी सामने आ गई। कराची में फिर टारगेट किलिंग। सिंध बार काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी लुक़मा अजल बन गए। पुलिस के मुताबिक 40 साला इरफान अली मेहर बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहे थे कि घात लगाए मुल्जिमान ने फायरिंग करके कातिल कर दिया। मकतूल सिंध बार काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी थे।
पुलिस ने जाए वक़ूआ पर पहुंचकर शवाहिद जमा किए और लाश को जिना हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक इरफान मेहर को 5 गोलियां लगीं। वारदात की सीसीटीवी न्यूज़ 1 ने हासिल कर ली। मोटरसाइकिल पर 2 दहशतगर्द आए, एक ने उतरकर असलहा निकालकर गाड़ी में बैठे वकील पर गोलियां बरसा दी। सिंध बार काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी की हलाकत पर वकला ने अदालती कार्रवाइयों का बायकॉट कर दिया। अदालतों ने केसेस की समाअत के लिए अगली तारीख दे दी। दूसरी जानिब तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब ने वाक़े का नोटिस ले लिया और पुलिस को हिदायत की कि बहीमाना कत्ल की मुकम्मल तहकीकात और कातिलों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास वज़ीर आला सिंध ने वकील इरफान मेहर की टारगेट किलिंग का नोटिस ले लिया। बोले, मुझे इरफान मेहर के कातिल हर सूरत चाहिए। एडिशनल आईजी स्ट्रीट क्राइम और डकैती की वारदातों को कंट्रोल करें। मजीद कहा, मुझे कराची हर सूरत पुरअमन चाहिए। वज़ीर आला ने FB एरिया में बैंक डकैती की तहकीकात की भी हिदायत कर दी है। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में हाई कोर्ट के वकील का अंदोना कत्ल। एडिशनल आईजी कराची इमरान याकूब क्राइम सीन पर पहुंच गए। कहते हैं CCTV देखकर लगता है वारदात मनसूबाबंदी के तहत की गई। ये स्ट्रीट क्राइम की वारदात नहीं, वकला की मुशावरत से इन्वेस्टिगेशन कमेटी बना दी है। तहकीकात को खुद भी मॉनिटर करूंगा। कराची के इलाके फेडरल बी एरिया के निजी बैंक से डकैत 10 लाख रुपए लूट कर फरार हो गए। फेडरल बी एरिया ब्लॉक 17 में निजी बैंक में बेखौफ नामालूम मुल्जिमान दाखिल हुए, डकैती की वारदात की और फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक वारदात में मुल्जिमान ने 10 लाख रुपए लूटे। वाक़े की CCTV फुटेज हासिल कर ली। तहकीकात जारी है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। इस कंपनी ने सिंध भर में आज से 2.5 माह के लिए CNG स्टेशन को गैस की फराहमी बंद कर दी। 1 दिसंबर से 22 फरवरी 2022 तक गैस स्टेशन को ताले लग गए। मुलाजमीन परेशान है, आवाम भी हैरान है। इसी हवाले से हमें रिपोर्ट कर रहे हैं बदियुस्समा। महंगाई के सताए गरीब आवाम को अब गैस के बिल लाले पड़ गए। सिंध भर के तमाम CNG स्टेशन को ताले लग गए। रक्शा ड्राइवर्स हो या फिर मुलाजमीन हुकूमती फैसले पर हैरान। कहते हैं तवील बंदिश से कैसे चलेगा निज़ाम। स्टाफ कम हो गया था, अभी वो जो थोड़ा बहुत स्टाफ काम कर रहे थे, अब वो भी फिर भी जो है ना बेरोजगार हो गए। मैं इधर 15,000 रुपये फिलिंग करता हूँ। अब हमारे लिए तो बहुत परेशानी की बात है। 2-3 बच्चे हैं मेरे। मजदूरी नहीं करेंगे तो घर में हमारा चूल्हा नहीं जलेगा। अब बड़ों के लिए तो कोई बात नहीं है, उसके कमाई ज़्यादा है, हमारा तो मामूली से कमाई है। धक्के लगा रहे हैं क्योंकि कभी सूखा रोटी, कभी चाय के साथ, कभी कभी मिलता ही नहीं है। क्या करें? हुकूमत की नई मंतक फैसला मौसम सरमा में घरेलू सार्फिन को परेशानी से बचाना है। अवाम को यकीन नहीं कि ऐसा होगा। CNG स्टेशन बंद होने से घरों में बिला दातुल गैस आएगी तो फिर कोई एहतिजाज करता हुआ रोड पे नहीं आए। ना घर वालों को गैस मिलेगी, ना ये चिंची वालों को। ये गैस भी महंगी कर दी है और ये बंद भी कर रहे हैं। ये अगर स्टेशन बंद हो चुके हैं CNG तो घर में गैस हो ना वो आनी चाहिए, जरूरी है, लाजमी है। कराची के गरीब आवाम CNG पर रक्शा टैक्सी चलाकर गुजर बसर करते थे। अब 2 वक्त की रोटी पूरी करना भी मुश्किल हो गया। हुकूमत ने घरेलू सार्फिन के चूल्हे जलाने के लिए CNG स्टेशन तो बंद कर दिए, मगर ये नहीं सोचा कि लंबे अरसे तक ये स्टेशन बंद होने से इन मुलाजमीन के चूल्हे कैसे जलेंगे। ये वो सवाल है जिसका जवाब शायद कोई न दे। कैमरामैन नाजिम खान के साथ बदियुस्समा, न्यूज़ 1 कराची। मुल्क भर की तरह कराची में भी गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। पकवान सेंटर और होटल मालिकान LPG सिलेंडर इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं, जिससे कारोबारी लागत कई गुना बढ़ गई। पकवान सेंटर पर काम करने वाले और शहरी क्या कहते हैं, आइए आपको भी दिखाते हैं यासिर सलीम की इस रिपोर्ट में। सर्दियों का मौसम आते ही गैस की बंदिश, जिसकी वजह से पकवान सेंटर वाले भी परेशान। गैस बंद होने की वजह से इनका कारोबार कितना मुतासिर हो रहा है, आइए आपको दिखाते हैं। गैस बिल्कुल ही नहीं आ रहा जनाब,
یہ تقریباً آج مہینہ بھر ہو گیا، چولہے ہی نہیں جل رہے گیس کے. ابھی ہم LPG گیس سلنڈر استعمال کرتے ہیں. LPG پہلے 5,000 کا آ رہا تھا، اب 10,000 روپے کا آ رہا ہے. گیس کا ایشو بہت زیادہ ہے بھائی. بل اپنی جگہ پہ، اب اپنی جگہ پہ کیا، بل تو اس سے زیادہ ہی آ جاتا ہے. اس کے باوجود ہمیں جو ہے سلنڈر کا استعمال کرنا پڑتا ہے. ٹائمنگ آؤٹ ہو جاتی ہے ذرا سی. صبح پکاتے تھے فجر کے بعد، اب آدھا جو ہے وہ رات کو پکائیں گے، آدھا صبح فجر میں پکائیں گے. گیس کا انہوں نے بہانہ کرایا ہوا، لوگوں کو پریشان کرا ہوا. کھانا پینا لوگوں کو پریشان ہے. پوری پاکستان اس وقت تباہی کے آدھارے پہ ہے گیس کی وجہ سے. سردیوں میں گیس کی بندش کی وجہ سے پکوان سینٹر اور ہوٹل پر LPG سلنڈر استعمال کیا جا رہا ہے، جس سے کھانے پینے کی چیزوں کی قیمتیں دگنی ہو گئی ہیں. کیمرہ مین رضا علی کے ساتھ یاسر سلیم، نیوز 1 کراچی. لاہور میں گیس بحران شدت اختیار کرنے لگا. صبح سویرے گیس کی مسلسل بندش کے باعث سکولز اور دفاتر کو جانے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا. لاہور سے ہمیں رپورٹ کریں گے افضال سعید. موسم میں تبدیلی کے ساتھ ہی لاہور میں گیس بحران شدت اختیار کرنے لگا. گھریلو اور کمرشل صارفین کو صبح اور شام کے اوقات میں کھانا پکانے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. گیس بندش کے باعث گھروں میں ناشتہ اور دوپہر کا کھانا تیار نہ ہونے پر لوگوں نے ہوٹلوں کا رخ کیا تو وہاں بھی گیس بحران کے باعث ذہنی اذیت کا شکار نظر آئے. اب یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے ہمارا ہوٹل ہے، نیچے چولہے ہیں، یہ باہر چولہا ہے ہمارا. بالکل ہمارے پاس گیس بالکل نہیں آ رہی، اور جو ہم باہر سے پرچیز کر رہے ہیں، جو ہم باہر سے جو استعمال کر رہے ہیں، وہ بھی جو ہے نا اس کی بھی جو ریٹ جتنے زیادہ انہوں نے کر دیے ہیں، جو بالکل ہماری جو ہے نا وہ فون سے باہر ہو گئے ہیں. پریشانی تو بہت زیادہ ہے، بہت سارے گیس نہیں آ رہے اور پراٹھے بھی ایسے بن رہے کہ گیس کی وجہ سے بالکل کڑک ہو جاتا ہے. اور گاہک آ رہے گھنٹہ گھنٹہ بیٹھ رہے اور پھر ادھر سے جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی چیز ملتی نہیں ہے. مہنگائی بھی بہت زیادہ ہو گیا ہے، اس وجہ سے اندر ہم نے ریٹ بھی بڑھا دیا. لوگ کہتے ہیں ریٹ بھی بڑھایا ہے لیکن مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. دوسری جانب آئندہ چند دنوں تک سردی کی شدت میں مزید اضافے پر صورتحال مزید خراب ہونے کا خدشہ ہے. مہنگائی کے بعد گیس کی غیر اعلانیہ بندش کے باعث لوگ ذہنی اذیت کا شکار ہیں. شہریوں کا شکوہ ہے کہ حکومت نے اگر معاملات کو سنجیدگی سے نہ لیا تو حالات جو ہیں وہ فاقہ کشی کی طرف جا سکتے ہیں. کیمرامین شاہد بشیر کے ساتھ افضال سعید، نیوز 1 لاہور. اور یہاں آپ کو بتائیں، عوام پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑے ریلیف سے محروم. حکومت نے IMF کی شرائط پر پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی بڑھا دی. پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل پر لیوی ٹیکس میں فی لیٹر 4 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی کمی کا ریلیف پاکستان کے عوام کو نہ ملا. حکومت نے IMF کی شرائط پر پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی بڑھا دیا. حکومت نے پیٹرول اور ہائی سپیڈ ڈیزل پر لیوی میں فی لیٹر 4 روپے کا اضافہ کر کے عوام کو بڑے ریلیف سے محروم کر دیا. پیٹرول پر سیلز ٹیکس 0 سے 2 روپے 34 پیسے فی لیٹر، ہائی سپیڈ ڈیزل پر سیلز ٹیکس 7.20 پیسے سے بڑھا کر 7.37% لیٹر کر دیا. پیٹرول پر لیوی 9 روپے 62 پیسے سے بڑھا کر 13 روپے 62 پیسے فی لیٹر مقرر کیا گیا ہے. ہائی سپیڈ ڈیزل پر پیٹرولیم لیوی 9 روپے 14 پیسے سے بڑھا کر 13 روپے 14 پیسے فی لیٹر ہو گیا ہے. مٹی کے تیل پر لیوی 3 روپے 85 پیسے جبکہ لائٹ ڈیزل پر لیوی 3 روپے 66 پیسے فی لیٹر کر دی گئی ہے. اہم خبر ہے، سپریم کورٹ نے 16,000 برطرف ملازمین کو حکم امتناع پر بحال کرنے کی استدعا مسترد کر دی. عدالت نے کہا کوشش کریں گے روزانہ سماعت کر کے آئندہ ہفتے مختصر فیصلہ سنا دیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ نے 16,000 برطرف ملازمین کو حکم امتناع پر بحال کرنے کی استدعا مسترد کر دی ہے. عدالت نے کہا ہے کہ کوشش کریں گے روزانہ سماعت کر کے آئندہ ہفتے مختصر فیصلہ سنا دے. کیس کی مزید تفصیلات جانیں گے. ہمیں جوائن کیا ہے نمائندہ نیوز 1 نیلم ارشد نے. نیلم ارشد، اس کیس سے متعلق مزید کیا اپڈیٹس آپ کے پاس؟ جی بالکل، آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں 16,000 برطرف سرکاری ملازمین کی بحالی کی کیس کی سماعت ہوئی ہے. عدالت نے برطرف ملازمین کو حکم امتناع پر بحال کرنے کی استدعا کو مسترد کر دیا ہے. جسٹس عمر عطا بندیال نے اہم ریمارکس دیے، کہا کہ کوشش کریں گے کہ روزانہ کی سماعت کر آئندہ ہفتے مختصر فیصلہ سنا دیا جائے. عدالت نے ملازمین کو فیصلے تک میڈیکل الاؤنس دینے کی استدعا بھی مسترد کر دی ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ عدالت نے قرار دیا ہے کہ سوموار سے روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی اور مختصر فیصلہ جو ہے وہ آئندہ ہفتے ہی سنا دیا جائے گا. دوران سماعت آپ کو بتائیں کہ جو وکیل تھے ان کی جانب سے اہم دلائل دیے گئے. کہا گیا کہ میرے
جو 173 موکل ایکٹ نہیں آرڈیننس کے بحال نہیں تھے، کالعدم قرار دینا ہے یا آرڈیننس نہیں، یہ بھی کہا گیا وکیل کی جانب سے، جس پر عدالت کی جانب سے ریمارکس آئے کہ حکومت خود ملازمین کی بحالی کے لیے عدالت آئی ہے، اگر ملازمین کو غلط نکالا گیا ہے تو حکومت بحال کرے۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے دوران سماعت یہ بھی کہا کہ بعض اداروں نے ملازمین کے کانٹریکٹ ختم ہونے پر انہیں نہیں نکالا، کانٹریکٹ میں توسیع کا مطلب ہے کہ ملازمین اس قابل نہیں تھے۔ دوران سماعت اہم ریمارکس دیے گئے عدالت کی جانب سے، یہ بھی کہا گیا جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے کہ ملازمین کی بحالی اور مراعات دینے کے لیے قانون موجود ہے، کیا کام کیے بغیر کسی کو 12 سال کی تنخواہ دینے کا قانون بن سکتا ہے؟ تاہم آپ کو بتائیں کہ جو استدعا تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے برطرف ملازمین کو حکم امتناع پر بحال کرنے کی جو استدعا ہے اس کو بھی مسترد کیا ہے اور قرار دیا ہے کہ آئندہ سوموار سے پورے ایک ہفتے روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی جائے گی اور آئندہ ہفتے ہی سپریم کورٹ نے استدعا مسترد کر دی ہے۔ نمائندہ نیوز ون نیلم ارشد ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، لیکن اس سے پہلے شامل کریں اطلاعات فواد چودھری تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ ہمارے لوگ ہیں، مجھے خود چونکہ میڈیا سے میری دوستیاں ہیں، پھر میں نے اتنا عرصہ میڈیا کے ساتھ گزارا، کام کیا، تو مجھے ایگزیکٹلی پتا ہے کہ جب کیمرہ مین باہر جاتا ہے یا وہ کور کر رہا ہوتا ہے کوئی ایونٹ، تو اس کو جو کیمرہ بچانا اس کی اپنی جان سے بھی زیادہ اس کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ کیمرہ ٹوٹے گا تو یہ ساری جو ہے اس کی پیسے جو ہیں وہ میرے اوپر آ جائیں گے، لہٰذا وہ اپنی جان کی پرواہ نہ کر کے بھی کیمرے کو اور اکوپمنٹ کو بچا رہا ہوتا ہے۔ ہم نے اس ایکٹ میں لازم کر دیا ہے کہ جو بھی اس طرح کی کوریج کے لیے آپ بھیجیں گے، ورکنگ جرنلسٹ کو بھیجیں گے، مالکان کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اس کی انشورنس بھی کرائیں گے، اس کی فیملی کا بھی خیال کریں گے اور اس کو لے کے وہ آگے جائیں گے۔ اسی طریقے سے ہم نے جو ملازمت کی تحفظ ہے، جو ابھی آپ نے ویڈیو بھی دیکھا انفارچونیٹلی، اس میں جو ورکنگ جرنلسٹ کی ملازمت کا تحفظ ہے وہ ہم اس لاء کے ذریعے لے کر کے آئے ہیں۔ ہم اس میں جو ورکنگ جرنلسٹ کے رائٹس ہیں دونوں طرف، ایک ہمارے ہاں جو سب سے بڑا پرابلم ہے اور یہ جینوئن پرابلم رہا بھی ہے ہمارے حالات میں، جو ڈس اپیرنسز ہو رہی ہیں، ابھی بھی ہمارا ایک ایشو ہے، لیکن یہ حکومت جو تحریک انصاف کی حکومت ہے، وزیراعظم عمران خان، ڈاکٹر عارف الفی، ڈاکٹر شیریں مزاری، ان لوگوں کی جد و جہد ہے ڈس اپیرنسز کے خلاف۔ تو جب کوئی یہاں پہ ڈس اپیرنس کا کیس آتا ہے تو ایک ہی سیاسی جماعت ہے جس کا ایک واضح پالیسی رہی ہے، اور اسی لیے ہم پہلی بار یہ جو جرنلسٹ کے لیے ہم یہ کمیشن لے کے آئے ہیں کہ اگر کسی کو کوئی شکایت ہوگی، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہوگی، انڈیپینڈنٹ کمیشن ہوگا، 14 دن کے اندر وہ حتمی فیصلہ کرے گا کہ اس کا معاملہ ہے کیا۔ کچھ ہمارے مسائل بھی ہیں، کچھ لوگ خود جو ہیں وہ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں کئی دفعہ وہ امیگریشن وغیرہ کے چکر میں، ان کو بھی کم از کم واپس لا کے بندہ بتا تو سکے کہ نہیں یہ اور چکر میں گیا ہوا تھا، ایسی کوئی ایشو نہیں ہے۔ سو ہم نے ایک طرف ورکنگ جرنلسٹ کو جو ہے وہ، دوسری طرف ہم نے اس کو تحفظ کیا ہے وز جو تگڑے آفیشلز ہیں، گورنمنٹ آفیشلز ہیں یا باقی لوگ ہیں۔ دیکھیں سیدھی بات ہے، بہت سارے جو گورنمنٹ کے محکمے ہیں، آفیشلز ہیں، ان کو بھی پسند نہیں آئیں گی کہ ان کی سٹوریز جو ہیں وہ اخباروں میں آئیں، ان کے محکموں کی کرپشن کی سٹوریز آئیں۔ سو ضروری ہے حکومت کے لیے اور ہمارے لیے کہ ہم ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کریں صحافیوں کے تحفظ کے لیے، اور اس لاء کے ذریعے ہم نے یہ کوشش کی ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو لاء ہے یہ ایک بہت آئی وڈ سے ایک لیپ فارورڈ ہے اس انوائرمنٹ کی طرف، ان رائٹس کی طرف جو کہ فرسٹ ورلڈ میں صحافیوں کو اویلیبل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی کوشش کی ہے کہ جو ورکنگ جرنلسٹ ہے اس کی تعریف کی جائے، پہلی بار ایک جامع تعریف جو ہے وہ ایک صحافی کی ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس کا فائدہ ہوگا ان ورکنگ جرنلسٹ کو جو کہ واقعی کام کر رہے ہیں، اور ایک بہت بڑا جو طبقہ جو کہ صحافیوں کے نام کے اوپر اصل میں بلیک میلنگ کر رہا ہے، ہمیں اس سے آپ کو تحفظ ملے گا۔ سو اس کے ساتھ ساتھ ہم جو دوسرا لاء لا رہے تھے، پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اس کے اوپر بھی ہماری بڑی اچھی گفتگو چل رہی ہے، جو ایک جو یونین ایک بنایا تھا جوائنٹ ایکشن کمیٹی، اس کے ساتھ بھی، اور جو پی ایف یو جیز ہیں ان کے ساتھ بھی، اس کے اوپر بھی ہم بہت قریب ہیں ایک دوسرے کے، اور ایک متفقہ لاء ہم ادھر بھی لے کے آئیں گے۔ سو ہماری کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ جہاں بھی ذمہ داری پرائم منسٹر صاحب لگائیں، کوئی سبسٹینٹیو تبدیلی اس جگہ کے اوپر ہم لے کے آ سکیں، اور آج
है, जिसका मैं दोबारा कहूंगा कि बहुत बड़ा क्रेडिट डॉक्टर मजारी को जाता है। इस कानून के जरिए पहली बार पाकिस्तान में वर्किंग जर्नलिस्ट को हमने एनेबल किया है उन राइट्स की तरफ जो कि फर्स्ट वर्ड के सहाफियों को अवेलेबल है। बहुत शुक्रिया। बहुत बात में विफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी जर्नलिस्ट एंड मीडिया प्रोफेशनल्स एक्ट 2021 पर दस्तखत की तकरीब से खिताब कर रहे थे। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ वज़ीर इंसानी हुकूक शीरी मज़ारी इस वक्त तकरीब से खिताब कर रही थी। बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि 3 साल में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग में किसी एक केस में भी सजा नहीं हुई। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना में FBI हुक्काम का इंकशाफ। चेयरमैन कमेटी ने इस्तिफसार किया, हमें पहले गुज़श्ता कारकर्दगी बताएं, अब तक क्या हुआ। FBI हुकाम ने कहा गुज़श्ता 3 साल में 170 के करीब केसेस पर काम हुआ। मामला छानबीन के बाद अदालतों में जाता है। जहां अंडर इनवाइसिंग है वहां गैर कानूनी मनी ट्रांसफर का शोबा हो सकता है। सोलर सिस्टम से मुतालिक एक केस में 1 मिलियन की जगह $8 मिलियन लगाए। कराची में सिंध नर्सेज और महकमा सेहत सिंध के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो गए। मुज़ाकरात की नाकामी के बाद मुज़ाहिरीन ने कल से सूबे भर के सरकारी अस्पतालों में हड़ताल का ऐलान कर दिया है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने एक बार फिर जनूबी अफ्रीका पर सफरी पाबंदियों का इम्कान मुस्तरद कर दिया। सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान कहा सफरी पाबंदियां आयद करके अपने इत्तेहादियों को मुश्किलात में नहीं डालना चाहते। मजीद कहा नई ओमिक्रॉन वेरिएंट के खदशात पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। It depends. It's going week to week here to determine what we need and what the state of affairs. We're going to learn a lot more in the next couple of weeks about the lethality of this virus, about how much it spreads, about whether what we have can control it, etc. So it'll depend on those issues. Like Trump. इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट news1.tv।